अस्सलामुअलैकुम एंड हेलो टू ऑल स्टूडेंट्स। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है बायोलॉजी। व्हाट इज़ बायोलॉजी? तो अगर हम बायोलॉजी के लफ्ज़ी मतलब पे गौर करें तो बायोलॉजी जो है वो एक ग्रीक वर्ड से इसको अख़ज़ किया गया है, यानी निकाला गया है। तो बायोलॉजी जो है ये दो ग्रीक वर्ड का मजमूआ है, जिसमें पहला लफ्ज़ जो है वो है बायोस। बायोस का मतलब होता है लाइफ, और दूसरा वर्ड है लॉजी, जो कि लोगोस से निकला है, जिसका मतलब होता है किसी चीज़ की स्टडी करना। तो ओवरऑल बायोलॉजी का मतलब है स्टडी ऑफ लाइफ या स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि व्हाट आर लिविंग ऑर्गेनिज्म। तो मैं तमाम बहस को छोड़कर सिर्फ एक पॉइंट जो है वो आपको बता देता हूँ, जो हर चीज़ को कवर कर लेता है। वो ये है कि दुनिया में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, जानदार हैं, दे आर मेड अप ऑफ सेल्स। बस ये आप याद रख लें। इसके अलावा भी प्रॉपर्टीज़ हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म की, लेकिन वो सेकेंडरी प्रॉपर्टीज़ हैं। आपने सिर्फ ये एक मेन प्रॉपर्टी याद रखनी है कि दुनिया में जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा उसकी बॉडी सेल या सेल के प्रोडक्ट से मिलकर बनी होगी। तो हम जिस जानदार में सेल्स मौजूद होंगे, खा वो प्लांट है, खा वो एनिमल है, खा वो इंसान है, उसकी जो स्टडी है वो बायोलॉजी में करते हैं। तो बायोलॉजी के लिए मैंने आपके सामने ये एक छोटा सा एक सिस्टम बना दिया है, लेक है, जिसके अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिज़म हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज़म हैं, बर्ड्स हैं, फिशेस हैं, इंसेक्ट्स हैं, प्लांट्स हैं, एल्गी है, ये सारे के सारे यहाँ पर मौजूद हैं, जिनको हम लिविंग ऑर्गेनिज़म कंसिडर करते हैं, और इनको बायोलॉजी में जो है वो स्टडी किया जाता है। तो आइए इसके सबसे पहले कुछ देखते हैं कि इसके बायोलॉजी के मेन पॉइंट्स जो हैं वो क्या है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बायोलॉजी जो है ये स्टडी ऑफ लिविंग थिंग्स है, जो कि हम ऑलरेडी मेंशन कर चुके हैं कि दुनिया में वो चीज़ें जो सेल्स या सेल की प्रोडक्ट से बनी होंगी। अब यहाँ पे सेल का भी थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कर देते हैं कि सेल जो है ये एक छोटा यूनिट होता है जो बहुत सारे माइक्रो और मैक्रो मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है, और ये सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर ही मौजूद होता है, और इससे ही लाइफ जो है वो चलती है। ये एक यूनिट है लाइफ का, ज़िंदगी का, जिससे मिलकर सारी दुनिया के जानदार पैदा किए गए। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक ईंट जो है जब आप जोड़ते हैं तो उससे पूरी बिल्डिंग खड़ी हो जाती है। इसी तरीके से सेल्स आप जोड़ते जाएंगे तो उससे लिविंग ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं। तो उनकी जो स्टडी है उसे बायोलॉजी भी कहा जाता है। दूसरे नंबर पर जो पॉइंट है वो है ये ब्रांच ऑफ साइंस है, यानी साइंस की ब्रांच। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि व्हाट इज़ साइंस। अब साइंस जो है वो एक ऐसा इल्म है जो हमें ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंटेशन से हासिल होता है। अब दुनिया में बहुत सारे इल्म हैं, जैसे लैंग्वेज का इल्म है, एथनिक्स यानी अखलाकियात का इल्म है, दीन का इल्म है, मुआशरती अलूम है, जियोग्राफ़ी है, या इस तरीके के बहुत सारे दूसरे अलूम हैं जिनके लिए ऑब्जर्वेशन करना या एक्सपेरिमेंट करना जो है वो ज़रूरी नहीं होता। लेकिन बहुत सारे अलूम हैं जैसे फ़िज़िक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, जियोलॉजी है, और इस तरीके के बहुत सारे एस्ट्रोलॉजी है, साइंटिफिक अलूम हैं जिन्हें ऑब्जर्वेशन की जाती है, पहले उनका मुशाहिदा किया जाता है, उसके बाद फिर उनको एक्सपेरिमेंट करके प्रूव किया जाता है, और तब जाकर हमें नॉलेज जो है वो हासिल होता है। तो ऐसे इल्म को साइंस कहा जाता है। आगे फिर साइंस की बहुत सारी ब्रांचेस हैं, वो फिर बेस्ट जो है वो लंबी हो जाएगी। तो बाकी साइंसेस की तरह, बाकी ब्रांचेस की तरह बायोलॉजी जो है वो भी एक साइंस की शाख है। उसके बाद आते हैं कि बायोलॉजी में हम किस को स्टडी करते हैं। ये एक ऐसा तरीका है जिसमें हम नेचर को स्टडी करने की कोशिश करते हैं। तो ये मैंने आपके सामने छोटा सा एक पोर्शन नेचर का लिया है। वाटर इकोसिस्टम है जिसमें फ़िश है, फ्रॉग्स हैं, बीटल्स हैं, क्रैब्स हैं, बड़ी फ़िश हैं, डक्स हैं, इसके अलावा पौधे हैं, वो पूरे इकोसिस्टम को बनाते हैं। ये कैसे एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड हैं, कैसे मिलजुल कर जो है वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कैसे ये अपने आप को जो है वो सर्वाइव करवाते हैं, इसी को हमने समझना होता है, और यही बायोलॉजी है। तो इस तरीके से जो बायोलॉजी है ये वे टू अंडरस्टैंड नेचर, कि नेचर किस तरीके से चल रही है। अगर आप ज़िंदा रह रहे हैं और सोचो विचार नहीं कर रहे तो ये दुनिया बस आपको एक दुनिया लगेगी, लेकिन अगर आप इसके अंदर
سوچو بچار کرنا شروع کر دیں، سوچنا شروع کر دیں، تو یہ ایک بہت ہی کمپلیکیٹڈ سا نظام ہے جو ایک چھوٹے سے جاندار سے شروع ہو کر بہت بڑے بڑے جانوروں پر مشتمل ہے، اور یہ سارے کے سارے ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ کر رہے ہیں، اور ان کا یہی انٹریکشن سٹڈی کرنا جو ہے وہ بیالوجی کہلاتا ہے۔ اب اس کو سمجھنے کے لیے صرف بیالوجی جو ہے وہ اکیلی کافی نہیں ہے، اس کے اندر پھر بہت ساری برانچز بنائی گئی ہیں، شاخیں بنائی گئی ہیں، تاکہ ان کو آسانی کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کیا جا سکے۔ اب ایک ایسا سائنسدان، ایک ایسا پرسن جو بیالوجی کو اسٹڈی کرتا ہے، اسے ہم بایولوجسٹ کہتے ہیں۔ اب اگر ہم بیالوجسٹ کی بات کرتے ہیں تو بیالوجسٹ کیا کرتا ہے؟ بیالوجسٹ اسٹرائیو کرتا ہے، اسٹرائیو کوشش کرتا ہے۔ کیا کوشش کرتا ہے؟ انڈرسٹینڈ، سمجھنے کی کہ قدرت کیسے نظام دنیا کا چل رہا ہے، کائنات کیسے چل رہی ہے، لیونگ آرگنزم کیسے زندہ رہ رہے ہیں، وہ صرف سمجھنے کی کوشش کر سکتا ہے، کیونکہ آج تک کوئی ایک ایسا بیالوجسٹ نہیں ہے جو یہ کہے کہ میں نے دنیا کو، میں نے لائف کو، میں نے لیونگ آرگنزم کو مکمل طور پر سمجھ کر لیا۔ نہیں، ایسا دعویٰ جو ہے وہ جھوٹ ہوگا۔ ہاں، کوشش کر رہے ہیں انسان، کوشش کر رہے ہیں بیالوجسٹ کے لائف کو سمجھا جا سکے، انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پھر اس کو ایکسپلین کرتے ہیں، اور ایکسپلین بھی ابھی تک نامکمل طور پر۔ دیکھیں نا، ایک انسان ہے وہ بیالوجسٹ ہے، وہ مثال کے طور پر کسی جاندار کی اسٹڈی کرنا شروع کر دیتا ہے، لیکن اس کی اسٹڈی کبھی بھی کمپلیٹ نہیں ہو سکتی، کیونکہ لیونگ آرگنزم ہمیشہ ایوالو ہوتے رہتے ہیں، اور ہم ان کی اسٹڈی کو کمپلیٹ نہیں کہہ سکتے۔ جیسے آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کائنات کے اندر ایک وائرس جو ہے، جو کہ لیونگ آرگنزم تو نہیں کنسیڈر کیا جاتا، لیکن وہ موجود ہے، اور اس نے پوری دنیا کے تمام سائنسدانوں کو بے بس کیا ہوا۔ اسی طریقے سے مچھر کو لے لیں، مکھی کو لے لیں، ابھی ان کے اوپر ریسرچ جو ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہو پائی، تو ابھی ریسرچ جو ہے وہ جاری ہے۔ ایکسپلین کرتے ہیں ہم، اس کے بعد پھر انٹیگریٹ کرتے ہیں، مجموعہ معلومات کو اکٹھا کرتے ہیں، اس کو ایکسپلین کر کے، جمع کر کے لوگوں تک پہنچاتے ہیں، اور پھر اس کو ڈسکرائب کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو بھی نیچرل انوائرنمنٹ میں چیزیں موجود ہوتی ہیں۔ لیکن یہاں پر صرف بات وہی آ جائے گی کہ ہم صرف کوشش کر سکتے ہیں، ہم مکمل طور پر اس کو بیان نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ جو بیالوجسٹ ہیں وہ کیا اسٹڈی کرتے ہیں؟ بیالوجسٹ جو ہیں وہ لیونگ آرگنزم ایکو سسٹم میں اس کے اسٹرکچر کو اسٹڈی کرتے ہیں، لیونگ آرگنزم کے، ان کے فنکشن، کون سا آرگن کون سا فنکشن پرفارم کرتا ہے۔ اب دیکھیں، دنیا میں کوئی ایک ایسا سائنسدان یا بیالوجسٹ بھی نہیں ہوگا جو یہ کہے کہ میں دل کا ماہر ہو گیا ہوں، میں دل کی ہر چیز کو جانتا ہوں، پاسبل ہی نہیں ہے۔ ایک ایسا سائنسدان وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں برین کا ماہر ہو گیا ہوں، ماسٹر ہو گیا ہوں، نو، ناٹ اے پاسبل۔ تو یہ بہت کمپلیکیٹڈ اسٹڈی ہے۔ اسی طریقے سے جانوروں کی گروتھ ہے، جانوروں کا آغاز کہاں سے ہوا، جانوروں کی ایوولوشن کیسے ہوئی، اور ڈسٹریبیوشن آف لیونگ آرگنزم، دنیا میں جاندار کہاں کہاں پائے جاتے ہیں۔ اگر ہم اس کے اوپر بحث کرنا شروع کر دیں تو بہت لمبی بحث ہے، بہت زیادہ برانچز ہیں، تو سٹیپ بائی سٹیپ ہم اس کو دیکھیں گے۔ تو آج کا میرا جو لیکچر تھا وہ صرف بیالوجی کے اوپر تھا، کہ بیالوجی سائنس کی ایک ایسی شاخ ہے جس میں ہم اسٹڈی آف لائف، جس کو لٹرل میننگ اگر ہم کہیں گے تو اسٹڈی آف لائف یعنی زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں، اور زندگی آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایک ایسی چیز کا نام ہے، ایسے جاندار کا نام ہے، ایسی کریچر کا نام ہے جو سیل سے مل کر بنی ہوگی، اس میں زندگی ہمارے لیے موجود ہوگی، جو کہ ہم سائنٹیفک طور پر کہہ سکتے ہیں۔ اور آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی ہے، اگلے لیکچر کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔